अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामाईन व नाज़रीन और उम्मत मुहम्मदिया की मुक़द्दस माओ बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैर व आफियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यारो मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज ना बनाए, आमीन। सामाईन, आज मैं आपकी खिदमत में माह शबानुल मुअज़्ज़म में की जाने वाली एक गलती के बारे में मालूमात लेकर हाजिर हुई हूँ। जो औरतें, जो खवातीन माह शबान में ये काम करती हैं, उनके घर से रिज़्क और दौलत खत्म हो जाती है, खैर बरकत खत्म हो जाती है। ध्यान रखें कि ये इतना बाबरकत महीना है कि इस महीने में रिज़्क और दौलत के फैसले किए जाते हैं, तकदीर के फैसले किए जाते हैं। तो आप ये काम हरगिज ना करें, वरना आपके घर से रिज़्क और दौलत और खैर बरकतें खत्म हो जाएंगी। शबानुल मुअज़्ज़म में झाड़ू देते वक्त औरत ये गलती ना करे, रिज़्क खत्म हो जाएगा। ज्यादातर लोग गुर्बत, बदहाली और नाखुशी की शिकायत करते हैं। आखिर हमने सोचा कि घर में नाखुशी की वजूहात क्या हैं। याद रहे शबानुल मुअज़्ज़म का महीना बड़ा ही बाबरकत महीना है और अल्लाह के हबीब ने फरमाया कि शबान मेरा महीना है और इस महीने की अजीम बरक़ात इस महीने की बरक़ात हैं। तो कुछ काम ऐसे हैं जो इस महीने में अगर किए जाएंगे तो नाखुशी का बायस बनेंगे। आज की इस वीडियो में तमाम कामों को तफसील से मैं आपको बताऊंगी जो इस मुबारक महीने में नहीं करने चाहिए, ताकि बरकतें आपके हिस्से में आएं, घर में आने वाली परेशानियां खत्म हो जाएं, परेशानियां दूर ही रहें। ये महीना फजीलतों का महीना है और इस महीने में नेकियों का सवाब 7 गुना बढ़ा दिया जाता है। और इस महीने में नेक अमाल करो और अपने घरों में औरतों को इस काम से मना करो। अगर आप शबान के महीने में खवातीन को इन कामों से रोकेंगे तो इंशाअल्लाह आपके घर की बरकतें खत्म नहीं होंगी, क्योंकि यूं वो काम है जो घरों में नाखुशी का बायस बनती हैं, घर में खैर व बरकतें खत्म करती हैं। मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, अगर आप इन कामों से परहेज करेंगे तो इंशाअल्लाह आपके घर से कभी भी बरकतें खत्म नहीं होंगी, रहमतें खत्म नहीं होंगी और अल्लाह की रहमतें और बरकतें और नेमतें सीधी आपके घर में उतरेंगी। तो मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, आज की वीडियो आपने स्किप नहीं करनी, आपने बड़े ध्यान और तवज्जो से इस वीडियो को देखना है और मेरी बातों पे अमल करना है और फिर अपने घर की रौनकों को आपने बरकरार रखना है। रहमतें आपके घर में डेरा ही जमा लेंगी अगर आप इन कामों पे ध्यान और तवज्जो देंगे। तो चलें अब हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं और आपको वो काम बताते हैं जो कि घर में बेबरकती का बायस बनते हैं। औरतों को चाहिए कि शाम के वक्त घर में झाड़ू ना लगाएं, क्योंकि शाम के वक्त घरों में झाड़ू लगाने से घरों में बेबरकती आती है। बाज खवातीन किसी कपड़े वगैरह से सफाई कर लेती हैं, ये भी नहीं करनी चाहिए। शाम हो जाए तो सफाई बिल्कुल भी ना करें, बल्कि शबानुल मुअज़्ज़म के इस अजीम महीने में ये काम हरगिज ना करें। यानी शाम के वक्त आपने ना घर में झाड़ू लगाना है, ना ही किसी कपड़े से साफ सफाई करनी है, क्योंकि ये काम हमारे घरों से रिज़्क और दौलत के खत्म होने का बायस बनेगा, हमारे घर से बरकतें खत्म कर देगा। बल्कि शाम में ज्यादा से ज्यादा तिलावत कुरान करें, अल्लाह रब्बुल इज्जत के अस्माए आजम से अल्लाह को याद करें, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम पे दरूद सलाम का नजराना पेश करके अल्लाह से मांगे। शबानुल मुअज़्ज़म के महीने के बारे में कहा जाता है और बाज रवायात में भी आया है कि लोग शबानुल मुअज़्ज़म का महीना शुरू होते ही अपने घरों के दरवाजे बंद कर देते और तिलावत कुरान में मशगूल हो जाया करते थे। यानी इतनी बरकतों वाला ये मुकद्दस महीना है। इस मुकद्दस महीने की बरकत से बहुत सारे लोग गाफिल हैं और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का भी यूही फरमान है कि बहुत सारे लोग शबानुल मुअज़्ज़म की बरकतों से महरूम रह जाते हैं। तो आप सबसे गुजारिश है कि शबानुल मुअज़्ज़म के महीने में जितना ज्यादा हो सके जिक्र खुदा करें, कसरत से जिक्र करें, अल्लाह को राजी करें, अल्लाह की खुशनुदी हासिल करें। नंबर 2 पे जो खवातीन काम करती हैं वो ये है कि घर में कूड़ा करकट जो होता है, यानी घर का जो कचरा वगैरह होता है, वो इकट्ठा करके अपने घर की किसी जगह पे रख देती हैं। चाहे वो डस्टबिन में रखें, चाहे वो कहीं पे भी रखें, यानी कोई उन्होंने एक जगह बनाई होती है जहाँ पे वो डस्टबिन वगैरह रखते हैं और डस्टबिन में कचरा
وغیرہ رکھتے رہتے ہیں۔ جب بھی خواتین صفائی وغیرہ کرتی ہیں تو کوڑے کو اکٹھا کر کے کسی گھر کے کونے میں رکھ دیتی ہیں، تو اس کوڑے کرکٹ کو آپ نے روزانہ باہر پھینکنا ہے، اپنے گھروں میں جمع نہیں کرنا۔ یہ کام بھی گھر میں بے برکتی اور پریشانی کا سبب ہوتا ہے، تو اس کام سے آپ پرہیز کریں۔ میرے پیارے بھائیوں، اپنی خواتین کو، اپنی بہنوں کو، اپنی ماؤں کو اس کام سے بھی روکیں کہ وہ یہ کام ہرگز نہ کریں، ورنہ غربت کا آپ شکار رہیں گے اور آپ کے گھر میں کبھی بھی خوشی نہیں آئے گی، برکتیں ختم ہو جائیں گی۔ تو اس کام سے پرہیز کریں تاکہ اللہ کی رحمتیں آپ کے گھر میں نازل ہو سکیں۔ نمبر 3 پہ جو کام ہے وہ یہ ہے کہ گھر میں جگہ جگہ پہ مکڑی کے جالے لگے ہوتے ہیں۔ اگر آپ ان جالوں کو صاف نہ کریں تو یہ کام بھی گھر میں بے برکتی کا سبب بنتا ہے۔ مکڑی کے جالے گھروں کی ویرانی کو ظاہر کرتے ہیں اور ان کو اپنے گھروں میں لگا رہنے دینا گھر میں بے برکتی کا سامان اکٹھا کرتا ہے۔ تو میری پیاری بہنوں اور میرے پیارے بھائیوں، جب بھی آپ اپنے گھروں میں کہیں پہ بھی مکڑی کے جالے لگے دیکھیں تو اسی وقت انہیں صاف کر دیں تاکہ آپ کا گھر خوشحالیوں سے بھرا رہے۔ نمبر 4 پہ آپ نے فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد نہیں سونا، کیونکہ یہ وقت اللہ کی رحمتیں اور برکتیں برستی ہیں اور اس وقت میں رزق اور دولت تقسیم کیا جاتا ہے۔ تو آپ نے نماز فجر ادا کرنے کے بعد نہیں سونا بلکہ قرآن کی تلاوت کرنی ہے، ذکر و ذکار کرنا ہے، توبہ استغفار کا ورد کر کے اللہ سے رزق اور دولت کا سوال کرنا ہے، کامیابیوں کا سوال کرنا ہے۔ لیکن آج کل لوگ نماز فجر ادا کرنے کے بعد فوراً سو جاتے ہیں اور غفلت کی نیند سو جاتے ہیں، تو اس وقت اس شخص کا سونا گھر میں غربت لانے کا سبب بنتا ہے۔ اس کے علاوہ خواتین ننگے سر اگر کچن میں کام کریں گی، کھانا بنائیں گی، تو اس کام سے بھی گھر میں بے برکتی آتی ہے۔ عورتوں کو چاہیے کہ جب بھی کچن میں کھانا بنانے کے لیے جائیں یا چائے وغیرہ بنانے کے لیے جائیں تو اپنے سروں کو دوپٹوں سے ڈھانپ لیں تاکہ ان کے گھر سے خیر و برکتیں ختم نہ ہوں۔ اسی طرح جو خواتین ننگے سر گھر میں برتن دھوتی ہیں یا گھر کے کام ننگے سر کرتی ہیں، کپڑے وغیرہ ننگے سر دھوتی ہیں، تو یہ کام کرنے سے بھی گھر میں بے برکتی آتی ہے۔ اس کے علاوہ گھر میں جو ٹوٹے ہوئے برتن ہیں ان میں کھانا پینا بھی گھر میں بے برکتی کا باعث بنتا ہے۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ کے کچنوں میں جو بھی ٹوٹے برتن ہیں، چاہے وہ کٹوری ہے، چاہے وہ پلیٹ ہے، چاہے وہ گلاس یا کپ ہے، تو آپ ان ٹوٹے ہوئے برتنوں کو پھینک دیں، یا پھر برتنوں میں یا کپ وغیرہ میں اگر دراریں آ گئی ہیں تو آپ اس کپ یا برتن وغیرہ کو بھی باہر پھینک دیں تاکہ آپ کے گھر میں خیر و برکتیں ہی برکتیں رہیں۔ اس کے علاوہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کے گھر میں بال بنانے والا کنگا ٹوٹا ہوتا ہے، اور جس گھر میں بال بنانے کے لیے ٹوٹا کنگا استعمال کیا جاتا ہے اس گھر میں بھی بے برکتی آتی ہے۔ تو اس کام سے بھی آپ پرہیز کریں، یعنی جو بھی آپ چیز رکھیں وہ بالکل درست رکھیں۔ اگر آپ کے گھر میں کھانے پینے والے برتن درست ہیں، اس کے علاوہ کنگا بالکل صحیح سلامت ہے، تو آپ کے گھر میں کبھی بھی بے برکتی نہیں آئے گی۔ اگر آپ کے گھر میں یہ کام ہوتے ہیں تو بے برکتی اس گھر میں آئے گی۔ تو آپ ان کاموں سے پرہیز کریں اور اللہ رب العزت سے ہمیشہ برکت کی دعا کیا کریں۔ اس کے علاوہ گھر میں اگر مہمان آ جائے تو منہ بنانا، پریشان ہونا اور غصہ کرنا کہ یہ مہمان کیوں آ گیا ہے، یہ کام بھی گھر میں بے برکتی کا باعث بتایا جاتا ہے۔ بلکہ مہمان تو اللہ کی رحمت ہوتا ہے، مہمان کا خوشی سے استقبال کرنا چاہیے اور اسے اس کے مقدر کا رزق دینا چاہیے۔ مہمان جو بھی کھاتا ہے وہ اپنا مقدر ساتھ لے کر آتا ہے، اسی لیے آپ کو منہ نہیں بنانا چاہیے بلکہ خوش دلی کے ساتھ اس مہمان کا استقبال کرنا چاہیے۔ یاد رکھیں، جو کوئی بھی مہمان کے آنے پہ ناراض ہوتا ہے یا غصہ کرتا ہے تو اس کے گھر میں بے برکتی آ جاتی ہے۔ تو میری پیاری بہنوں اور میرے پیارے بھائیوں، ان کاموں سے پرہیز کریں، ان کاموں سے اجتناب کریں، اور خاص کر کے شعبان المعظم کے مقدس مہینے میں ان باتوں کا ضرور دھیان رکھیں، ان باتوں پر عمل کریں اور دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ تمام لوگ اس ویڈیو سے استفادہ حاصل کریں اور گھر میں بے برکتی سے بچ سکیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔